अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप सभी के सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे और होने भी चाहिए। सो हम एक हिस्ट्री लेके आए हैं, आपको पता है कि और वो भी एक आपको ऐसी भी चीज की हिस्ट्री सुनने का बहुत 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 मज़ा आता है। और वो भी एक ऐसी चीज की कि जिसको आप सभी जानते हैं, उस चीज के बारे में आप सभी जानते हो, देखते हो। किसी इसने देखा है लाइव वो बताना, ये और वही लाइव देखा होगा जो हज में गया होगा या जो फिर मक्का में गया होगा वहां पे। यस तो आज हम अननोन हिस्ट्री सुनेंगे हजरे अस्वद की। अस्वद कि आपको की पता है वहां पे एक पत्थर पड़ा है, तो ऐसा माना जाता है कि स्टोन फ्रॉम वो हेवन। कि जन्नत से लाया गया है वो। और बाकी तो छोटी मोटी उसकी चीजें हमने सुनी है कि हजरत उमर उसको पप्पी बोसा देते थे। हाँ, क्योंकि उन्होंने देखा था कि हजूर ने उसको एक बार दिया था, तो उसी चक्कर है ना, पप्पी का मैंने फिर क्या हो गया की बात है। बस यही ना। अच्छा, तो इसको हम आ करते हैं सकती हूँ प्ले, मैं। फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस, देखते हैं कि क्या डिटेल्स है, कैसे कैसे है। वो भी उसका छोटा सा पार्ट है, एक उसका बड़ा सा पार्ट पता नहीं इंग्लैंड में या कहीं है, वो ले गए थे वहां से, मेरे को याद नहीं आ रही कुछ है ना। तो बाकी सुनते हैं भाई। हिजरे अस्वद एक सफ़ेद याकूत था जिसे जन्नत से उतारा गया, मगर इंसानों के गुनाहों की वजह से ये स्याह हो गया। तिरमिज़ी शरीफ की एक रिवायत है कि हिजरे अस्वद और मकाम इब्राहिम जन्नत के याकूतों में से दो याकूत हैं, और अगर अल्लाह ताला इनकी रोशनी को ख़त्म ना फरमाते तो ये पूरी ज़मीन व आसमान को अपनी रोशनी से रोशन कर देते हैं। इस्लामी रिवायात के मुताबिक जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इनके बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर कर रहे थे, तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने यह पत्थर इन्हें जन्नत से ला कर दिया, जिसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से काबा की दीवार के अंदर नस्ब किया। सन 606 ईस्वी के अंदर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 35 साल थी, तब सैलाब ने काबा की इमारत को सख्त नुकसान पहुंचाया और कुरैश मक्का ने इसकी दोबारा तामीर की। लेकिन जब हिजरे अस्वद को रखने का मसला आया तो तमाम कबाइल आपस में झगड़ पड़े, क्योंकि हर कबीले की यही ख्वाहिश थी कि ये सआदत उसे ही नसीब हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस झगड़े को तय करने के लिए यह तरीकाकार इख्तियार किया कि हिजरे अस्वद को एक चादर के अंदर रखा और तमाम कबीले के सरदारों से कहा कि वो इस चादर के कोनों को पकड़ कर उठाएं। लिहाजा सब ने मिलकर इस चादर को उठाया, और जब यह चादर इस मकाम पर पहुंची जहां पर इसको रखा जाना था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने मुबारक हाथों से इसको काबा की दीवार में नस्ब किया। सन 64 हिजरी में जब मक्का में हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम के बेटे अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की हुकूमत थी, तो यजीद के हुक्म पर हजाज बिन यूसुफ की फौज ने काबा पर मंजीकों से पत्थर बरसाए और फिर आग लगा दी, जिससे हिजरे अस्वद के 1 से 3 टुकड़े हो गए। इसके बाद अब्बासी खलीफा मोतसम बिल्ला के दौर के अंदर सन 930 ईस्वी के अंदर एक करामती सरदार अबू ताहिर हिजरे अस्वद को उखाड़ कर अपने साथ बहरीन ले गया। यह भी बिल्कुल अब्राहा की तरह खाना काबा को तबाह करके अपना खुद का काबा बनाने की ख्वाहिश रखता था, ताकि लोग वहां पर बहरीन में इसके पास हज करने के लिए आया करें। करामती दरअसल एक फिरका था जो कि खुद को मुसलमान कहता था, मगर इसके अकीदे इस्लाम से बिल्कुल अलग थे, बिल्कुल इस्लाम के मुखालिफ थे। अबू ताहिर करामती एक इंतहाई जालिम इंसान था, क्योंकि इसने अचानक से खाना काबा पर हमला करके वहां मौजूद 30,000 हाजियों को कत्ल किया। काबा के अंदर अपने फौजी और घोड़ों के साथ दाखिल हुआ, काबा के आसपास मौजूद सब कुछ लूट लिया, गिलाफे काबा के टुकड़े टुकड़े करके अपने फौजियों में बांट दिए, और नशे की हालत के अंदर काबे के सामने ऊंची आवाज के अंदर चीखते हुए आवाज लगाई कि बाखुदा ये मैं हूँ, खुदा पैदा करता है और मैं मारता हूँ। इतना घमंड। इसने हाजियों का तमाम मालो असबाब लूट लिया, इनकी औरतों और बच्चों को अपने सिपाहियों के अंदर गुलाम बनाकर तकसीम कर दिया, हिजरे अस्वद को उखाड़ कर अपने साथ ले गया, मक्का के तमाम लोगों के घर बार और इनके मालो मता को लूट लिया, और यहाँ से रवाना होते वक्त ये ऐलान कर गया कि आइंदा के बाद ये हज इसके शहर में हुआ करेगा। इस जालिम शख्स ने हाजियों की लाशों को आबे जमजम के कुएं के अंदर डाल दिया, जबकि जो लोग बच गए उनकी लाशों को सड़कों पर सड़ने के लिए छोड़ दिया। 23 साल तक हिजरे अस्वद इसके कब्जे में रहा। इसने बहरीन में ही खुद का महल बनवा कर इसे वहां पर नस्ब किया और इसे दारुल हिजरा का नाम दिया, और लोगों को हुक्म दिया कि वो यहाँ पर हज करने के लिए आया करें। मगर ये अपने मकसद के अंदर कामयाब ना हो सका, क्योंकि लोग अब भी खाना काबा के अंदर ही हज करने के लिए जाते रहे और हिजरे अस्वद की खाली जगह को चूमते रहे। बाद में 23 साल के बाद फातमियों की मदाखलत की बदौलत अब्बासी हुकूमत ने भारी तवान देकर आखिरकार इसे वापस लिया। इसकी वापसी का वाकया भी एक मौजज़ा था। दरअसल हुआ कुछ यूं कि जब करामतियों से हिजरे अस्वद का मुतालबा किया गया, तो इनका कहना था कि वो पत्थर तो हमारे बाकी पत्थरों के साथ मिक्स हो चुके हैं, इनमें से हिजरे अस्वद को अलग करना हमारे बस की बात नहीं, लेकिन अगर तुम्हारे पास कोई अलामत है तो बेशक इसे तलाश कर लो। लिहाजा जब उलमा कराम से इसके बारे में मशवरा किया गया, तो उनका कहना था कि हिजरे अस्वद क्योंकि जन्नती पत्थर है और जन्नत को फना नहीं है, ना ही इसको कोई आग छू सकती है, लिहाजा इन सब पत्थरों को आग के अंदर डाला जाए, और जो पत्थर भी इस आग के अंदर पिघल जाएं या फट जाएं
وہ ہجر اسود نہیں ہو سکتے، اور جو بچ جائیں وہی اصل ہجر اسود ہیں۔ لہٰذا بالکل ایسے ہی کیا گیا اور اس طریقے سے ہجر اسود کو بالکل الگ کر لیا گیا۔ اللہ نے صرف 38 سال کی عمر کے اندر ابو طاہر کو ایسی عبرتناک موت دی کہ چچک سے اس کی موت کے وقت کیڑے اس کے جسم کے تمام گوشت کو نوچ نوچ کر کھا چکے تھے۔ اس کا جانشین سنبر ابن الحسن کرامتی 20 مئی 951 کو ہجر اسود لے کر مکہ آیا۔ اس موقع پر مکہ کے حکمران جعفر محمد ابن عبدالعزیز بھی موجود تھے، جنہوں نے دیکھا کہ ہجر اسود کو چاندی کی تاروں سے باندھا ہوا ہے، کیونکہ اب تک اس کے اوپر 5 دراڑیں پڑ چکی تھی۔ دوسری کتابوں میں آتا ہے کہ اس وقت کے عباسی خلیفہ المقتدر نے کرامتیوں کو ہجر اسود واپس کرنے کے لیے 50,000 درہم کی پیشکش کی تھی، جو کہ انہوں نے ٹھکرا دی۔ ہجر اسود کی غیر موجودگی کے تقریباً 23 سالوں کے دوران حج بڑی حد تک بند رہا، کیونکہ کرامتی حاجیوں کے قافلوں کو بھی رستے میں ہی لوٹ لیتے۔ 363 ہجری کے اندر ہجر اسود کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا کہ جب سب مکہ کے لوگ سو چکے تھے تو ایک رومی نے آگے بڑھ کر ہجر اسود پر کدال کا وار کیا، جس سے اس کو کافی نقصان پہنچا، لیکن پتہ چلنے پر لوگوں نے اسے پکڑ کر قتل کر دیا، اور بعد میں پتہ چلا کہ وہ اسپیشل روم سے ہجر اسود کو نکالنے آیا تھا۔ 990 ہجری کے اندر بھی امیر ناصر کی موجودگی کے اندر ہجر اسود کو ایک شخص نے لٹ سے مارا، جسے امیر نے خود قتل کر دیا۔ اس کے بعد 1088 ہجری، 1143 اور 1155 کو ہجر اسود کو ناپاک کرنے کی اور بیعت بھی کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن سب کے سب اس میں ناکام رہے۔ سن 1039 ہجری کو تیز بارش ہوئی اور ایک بڑا سیلاب مسجد حرام کے اندر داخل ہوا، جس سے خانہ کعبہ کی دیواروں کو نقصان پہنچا اور مسجد کیچڑ سے بھر گیا۔ اس سیلاب کی وجہ سے ہجر اسود بھی اپنی جگہ سے ہٹ گیا۔ تب سلطان مراد خان نے اس کی دوبارہ تعمیر کروائی۔ اس وقت تک ہجر اسود کے تقریباً 13 ٹکڑے ہو چکے تھے، جن کو مسالے لگا کر جوڑا گیا اور واپس نصب کر دیا گیا۔ محرم 1351 ہجری کے اندر عبدالستار نامی ایک افغانی نے ہجر اسود کا ایک ٹکڑا چرا لیا اور غلاف کعبہ اور کعبہ کی سیڑھی سے تھوڑی سی چاندی چرائی۔ اس نے اپنے جرم کا اقرار کیا اور اسے موت کی سزا سنا دی گئی۔ ربیع الثانی میں وہ ٹکڑا واپس جوڑ دیا گیا، اور 1520 میں سلطان سلیمان نے تخت سنبھالا، جو کہ سلطنت عثمانیہ کے 10ویں سلطان تھے۔ انہوں نے اپنے دور حکومت کے اندر خانہ کعبہ کی دوبارہ تعمیر اور اس کی توسیع کا ارادہ کیا، اور اس تعمیر کے دوران ہجر اسود کے 6 ٹکڑے ان ورکٹ سے ٹوٹ گئے۔ اب ان مبارک ٹکڑوں کا کیا کرنا ہے، یہ جاننے کے لیے کوئی ٹیلی فون جیسی سہولت تو موجود نہیں تھی، لہٰذا ان ٹکڑوں کو استنبول کے اندر لایا گیا کہ سلطان سے پوچھا جائے کہ ان کا کیا کریں۔ سلطان سلیمان نے علماء کرام کے مشورے کے بعد یہ حکم دیا کہ اب اگر آپ لوگ ان ٹکڑوں کو لے کر استنبول آئے گئے ہیں تو انہیں یہیں پر رکھیں، بے شک ہم ان کی حفاظت اچھی طرح سے کر سکتے ہیں۔ لہٰذا یہ ٹکڑے ان کے محل کے اندر رکھوا دیے گئے، اور ان کی وفات کے بعد ان کی وصیت کے مطابق ایک ٹکڑا ان کے مقبرے کے داخلی دروازے پر لگا دیا گیا، جبکہ 4 ٹکڑے قریب موجود مسجد سکولو محمد پاشا مسجد کے اندر لگا دیے گئے، جو کہ آج بھی موجود ہیں۔ تاریخ میں اس طرح کے کئی واقعات کی وجہ سے ہجر اسود اس وقت 8 ٹکڑوں کے اندر تقسیم ہو کر خانہ کعبہ کی مشرقی سائڈ کے اندر سٹیل کے ایک فریم کے اندر موجود ہے، جہاں پر حجاج کرام یا عمرہ کرنے والے لوگ اپنے طواف کا آغاز بھی کرتے ہیں اور اختتام بھی۔ اس مقدس جنتی پتھر کے کالا ہونے کے پیچھے حکمت یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ جس طرح سے جنت سے آیا ہوا ایک پتھر بھی انسانوں کے گناہوں سے دنیا کے اندر کالا ہو سکتا ہے، تو انسان کا دل، اس کا انسان کے خود کے گناہوں سے کیا حال ہوتا ہوگا۔ اس کے علاوہ ہجر اسود انسانوں کے نہ کسی نفع کا مالک ہے اور نہ کسی نقصان کا۔ اس کی اہمیت صرف اس لیے ہے کہ اس کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جڑی ہے، اور اسی لیے رسول اللہ کی سنت کے مطابق ہر مسلمان اسے بوسہ دے کر آپ کی اس سنت پر عمل کرتے ہیں۔ یعنی مسلمان اس پتھر کی تعظیم کرتے ہیں، اس کی عبادت نہیں کرتے، اور ایسا ہو بھی نہیں سکتا، کیونکہ اگر کسی بھی پتھر کی یا کسی بھی بت کی عبادت کرنی ہوتی ہے تو وہ آپ کے سامنے موجود ہوتا ہے، جبکہ ہجر اسود کم از کم 5 فیٹ اونچائی پر موجود ہے۔ اور اگر یہی لاجک مان لی جائے کہ مسلمان اس پتھر کی عبادت کرتے ہیں، تو کیا یہودی دیوار گریا کے سامنے جو رو رو کر معافیاں مانگتے ہیں، تورات کی تلاوت کرتے ہیں، تو کیا وہ ان پتھر کی دیواروں کی پرستش کرتے ہیں؟ ہم جانتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی واضح ترین حدیث مبارکہ کے مطابق اس ہجر اسود یعنی کالے پتھر کو جنت سے زمین پر بھیجا گیا، جو 7 آسمانوں کے اوپر موجود ہے۔ اس کا اصل رنگ انتہائی سفید تھا۔ اس پتھر کی بناوٹ کو دیکھ کر کوئی بھی ایسٹروناٹ یہ بتا سکتا ہے کہ یہ پتھر زمین پر دراصل موجود ہی نہیں ہے، بلکہ خلا سے میٹرائڈ کی شکل میں کسی ٹائم میں زمین پر بھیجا گیا، خاص طور پر جب آپ اس کا موازنہ آسمان سے آنے والے دیگر میٹرائڈز اور ایسٹرائڈ سے کریں تو۔ حیرت انگیز طور پر اگر آپ اس پتھر کی ٹائم ٹو ٹائم لی گئی تصویروں کو دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وقت کے ساتھ ساتھ اس کا رنگ سیاہ یعنی کالا ترین ہو رہا ہے۔
जबकि इससे पहले कोई कैमरा या कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है जो कि इस बात को कंफर्म कर सके कि ये असल में वाकई सफ़ेद था जब इसे आसमान से उतारा गया। तो क्या ये महज इत्तफाक हो सकता है? और इसकी यही खसूसियात इसे ज़मीन पर एक मौजज़ा साबित करती हैं जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ भी फरमाया बेशक वो एक एक लफ्ज़ सच है। अल्लाह ताला हमें समझने की और नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। सो गाइज ये थी वीडियो, और हज़रत अस्वद के जो पत्थर है, जो जन्नत से लाया गया पत्थर है, फर्स्ट टाइम जो है इसको जब हज़रत इब्राहिम जब काबा को बना रहे थे तो हज़रत जिब्रील ने को ये पत्थर ला के दिए थे, जन्नत से दिया था। उसके बाद बहुत सारे सुल्तान आए, बहुत सारे कुछ दुश्मन भी आए जिन्होंने इस पत्थर को निकाला, कई टुकड़ों में बांटा, कहीं ने चोरी भी करा इसको, लेकिन बहुत सारे लोगों ने इसको जो है अपने अपने दौर में संभाल के रखा और लगा के रखा इसको। लेकिन अब इसके टुकड़े कुछ इस्तांबुल में हैं, वहाँ पे कुछ वही कह रहा था मैं जगह कि वहाँ पे है, और मस्जिद है वहाँ पे भी लगा के रखे हैं, और कुछ यहाँ पे भी हैं। और मेन बात कि इसका कलर सच्ची में चेंज हुआ है, पहले क्या था, देखिए 80s से लेके है ना, 80s से लेके, उससे पहले तो भाई कैमरा होता नहीं था, होते होंगे बट उतनी वाले नहीं होंगे, बड़े रेयर होते होंगे, तो वो पिक्चर्स नहीं क्लिक करी गया। अब 2012 में तो ब्लैक ही हो गया है, बिल्कुल ही पूरा ब्लैक, डार्क ब्लैक तो नहीं हुआ लेकिन है ब्लैक। और अब नेक्स्ट अगर पिक्चर कोई लेगा इसकी 20 या 30 साल के बाद तो लगेगा पता कि कुछ चेंज आया है या नहीं आया। तो बाकी तो ये वीडियो और पूरा इसमें बताया गया था कि क्या क्या था, कहाँ से स्टार्टिंग, क्या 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 हुआ, पूरा हज़रत अस्वद के साथ पूरी हिस्ट्री बताई गई है, जो सुल्तान है कैसे कैसे उनके दौर में क्या क्या चीज़ें हुई। सो बाकी होप सबको वीडियो पसंद आई होगी गाइस, और इन्फॉर्मेशन मिली होगी। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं, बाय बाय।